तेरी बीवी लिपस्टिक लगाकर, लाली पाउडर लगाकर, सजकर संवर करके बाजार जाया करती थी, खूबसूरत साड़ी पहनकर अपने हुस्न की नुमाइश किया करती थी, तूने अपनी बीवी को कभी रोका कि नहीं रोका? तेरी जवान बेटी टाइट कपड़े पहन करके बाजार में घुमा करती थी, तूने अपनी बेटी को कभी मना किया कि नहीं किया? तेरी बेटी अपने फोटो को इंस्टाग्राम पे डाला करती थी, तेरी बेटी अपने फोटोज फेसबुक पर डाला करती थी, तेरी बेटी रात को 2-2 बजे तक गैर महरम लड़कों से बातें किया करती थी, तू रात में तहज्जुद पढ़ा करता था, तू फजर की नमाज पढ़ा करता था, तूने अपनी जिम्मेदारी को कितना निभाया? तूने एक बाप होने की जिम्मेदारी कितनी निभाई? कुल्लुकुम राई व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही, ओ लोगों, तुम में से हर इंसान से उसकी जिम्मेदारी के बारे में कल पूछा जाएगा। हालात बहुत खराब हो चुके हैं मेरे भाई, हमारी और आपकी सोच से भी खराब हो चुके। 2-3 दिन पहले मेरे पास मैसेज आया, महाराष्ट्र के अंदर एक बहुत मशहूर शहर है नागपुर, नागपुर में सोफिया नाम की मुसलमान लड़की शादी कर रही है भुवनेश्वर नाम के गैर मुस्लिम लड़के के साथ। लड़की का नाम सोफिया है, लड़के का नाम भुवनेश्वर है। लड़की मुसलमान घर की, लड़का गैर मुस्लिम घर का, हिंदू घर का। शादी का कार्ड छप रहा है और शादी के कार्ड पर बाकायदा हिंदू रीति रिवाज से विवाह की बात कही गई है और ऊपर ओम गणेशाय नमः भी लिखा हुआ है। मेरे प्यारे साथियों, अगर आपकी मुसलमान लड़की अपने घर से भाग करके किसी गैर मुस्लिम के साथ शादी कर रही है और फिर उसके धर्म को स्वीकार कर रही है और इस्लाम को त्याग रही है, इस्लाम को छोड़ रही है, तो क्या यह पूरी कौम के लिए सोचने का मकाम नहीं है? क्या यह चुल्लू भर पानी में डूब मरने का मकाम नहीं है? हमें और आपको इस पर भी गौर करने की जरूरत है कि हम अपनी बेटियों को इस लायक भी नहीं बना सके। हमने अपनी लड़कियों को ग्रेजुएशन करा दिया, हमने कॉलेज में पढ़ाया, हमने यूनिवर्सिटीज में पढ़ाया, हमने उसको बड़ी आला तालीम तो दिलाई, मगर हमने उसको दीन के नाम पर क्या सिखाया? हमने बहुत बड़ा अगर हमने तीर मार लिया, हमने किसी हाफिज साहब को पकड़ लिया, किसी मौलवी साहब को पकड़ लिया, मौलवी साहब मेरी बेटी को कुरान पढ़ा दीजिए, मौलवी साहब 1 घंटे की ट्यूशन करने लगे और आपकी बेटी को कुरान उन्होंने पढ़ा दिया। आपकी बेटी ने कुरान को पढ़ा तो, लेकिन रट्टू तोते की तरह आपकी बेटी ने कुरान को पढ़ा, उसे कुरान की किसी आयत का मतलब नहीं आता, उसने कुरान को कभी समझा ही नहीं, उसने कुरान को कभी जाना ही नहीं, उसने रट्टू तोते की तरह कुरान पढ़ तो लिया, मगर कुरान में पर्दे का हुक्म दिया गया, यह आपकी बेटी को मालूम नहीं। कुरान में नजरों को झुकाने का हुक्म दिया गया, यह आपकी बेटी को मालूम नहीं। कुरान में ज़िना को दुनिया का बहुत बड़ा गुनाह कहा गया, आपकी बेटी को मालूम नहीं। कुरान में अपनी शर्मगाह की हिफाजत करने का हुक्म दिया गया, आपकी बेटी ने कभी पढ़ा ही नहीं। कुरान में यह कहा गया कि जब तुम घर से निकलो तो अपने आप को पर्दे में, अपने आप को हिजाब में, अपने आप को बुर्के में तुम छिपा करके निकलो। आपकी बेटी को यह बताने वाला कोई नहीं है। क्या अल्लाह कल क़यामत के दिन हमें पकड़ेगा नहीं? क्या आपने अपने बच्चों की तरबियत क्या की? आपने अपनी बेटियों को पढ़ाया तो कितना पढ़ाया? अरे हमारे यहां तो फिर भी चलो गनीमत है, मस्जिदों में औरतों का इंतजाम है। यहां किसी ने बताया कि पूरी मस्जिद में 5 टाइम औरतें आती हैं, बहुत अच्छी बात है। 5 टाइम आपके घर की औरतें मस्जिद में आए या ना आए वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हफ्ते में जब जुमा की नमाज होती है और इमाम साहब बड़ी मेहनत करके आधा घंटा की तकरीर करते हैं, खुतबा देते हैं और इस्लाम की बातें बताते हैं, कुरान की बातें बताते हैं, मेरे भाई आप कोशिश कीजिए कि आपकी मस्जिद में औरतों के लिए कम से कम जुमा के दिन जरूर इंतजाम होना चाहिए, ताकि हफ्ते के एक दिन कम से कम आपके घर की औरतें इस्लाम की बातों को समझ सकें। साल में जलसा करा लेने से आपकी बेटी और आपके घर की औरतें दीन को नहीं समझ सकती। आज कितनी औरतें हैं, अगर मैं पूछना शुरू कर दूं कि तुमको नहाने का इस्लामी तरीका आता है, तो कितनी औरतों को इस्लामी तरीका नहीं आता, गुस्ल करने का, नहाने का तरीका नहीं आता। कितनी औरतों को मालूम ही नहीं कि वो कब पाक होती है, कब नापाक होती है। पाकी और नापाकी का मसला हो, नमाज का मसला हो, तहारत का मसला हो, अकीदे का मसला हो, आज हमारे घर की औरतों को मेरे भाइयों कोई बताने वाला नहीं। बीमार दवाई खाता नहीं, बदनाम तबीब का नाम हुआ। बीमार दवाई खाता नहीं, बदनाम तबीब का नाम हुआ। हुए काम बुरे तो मुसलमान से, बदनाम बेचारा इस्लाम हुआ। जब आपने अपनी बेटियों को इस्लाम सिखाया ही नहीं, तो अगर आपके घर की कोई सोफिया किसी भुवनेश्वर के साथ शादी कर रही है, तो मेरे भाई इसमें आश्चर्य की क्या बात है, इसमें हैरत की क्या बात है? आपकी बेटी को किसी ने बताया ही नहीं कि ईमान कितनी बड़ी दौलत है। अरे ये ईमान तो इतनी बड़ी दौलत है। हजरत सुमैया को तो देखो, ओ मेरी प्यारी मां बहनों,
کاش کہ آپ کو کوئی سمیہ کے بارے میں بتانے والا ملتا. سمیہ تو وہ ہے کہ اس کے شوہر کے سامنے, اس کے جوان بیٹے کے سامنے ابو جہل کہتا ہے کہ اے سمیہ, تو نے اگر اسلام کو نہیں چھوڑا, تو نے محمد کے دین کو نہیں چھوڑا, اے سمیہ میں تجھے ننگا کر دوں گا, تیرے بدن سے کپڑے اتار دوں گا. سامنے جوان بیٹا ہے, اوہو ماں کے لیے کتنی شرم کی بات ہے, ماں کے لیے کتنی غیرت کی بات ہے, اس کے جوان بیٹے کے سامنے اس کو بے لباس کر دیا جائے. مگر سمیہ کو پتا تھا آج دنیا میں یہ حالات اگر میں نے دیکھ لیے, لیکن اپنے ایمان کو بچا لیا, اپنی توحید کو بچا لیا, اپنے دین کو بچا لیا, تو کل قیامت میں میں کامیاب ہو جاؤں گی. سمیہ کے بدن سے کپڑے اتار لیے گئے. بڑی بے دردی سے, بڑی بے شرمی سے حضرت سمیہ کو ابو جہل نے ان کے شوہر کے سامنے, ان کے جوان بیٹے کے سامنے شہید کر ڈالا. مگر سمیہ نے اپنے دین سے سمجھوتا نہ کیا, اپنے توحید سے سمجھوتا نہ کیا, اپنے اسلام کو چھوڑنا گوارا نہ کیا. ہماری بیٹیوں کو سمیہ کے بارے میں کوئی بتانے والا نہیں. نبی اکرم کا دور ہے, لڑائی کا میدان ہے, جنگ کا میدان ہے, جنگ ختم ہو چکی ہے, مسلمانوں کی شہیدوں کی لاشوں کو اکٹھا کیا جا رہا ہے. ایک عورت آتی ہے جس کا نام ام خلاد ہے, اس کا بیٹا بھی اس جنگ میں شہید ہو چکا ہے. وہ اپنے بیٹے کی لاش کو دیکھنے کے لیے آتی ہے, اور حدیث کے الفاظ ہیں وہ سر سے پیر تک برقعے میں آتی ہے, وہ سر سے پیر تک نقاب میں آتی ہے, وہ سر سے پیر تک اپنے آپ کو چھپا کر کے آتی ہے. لوگ کہتے ہیں تیرا بیٹا تو قتل ہو چکا ہے, تیرا بیٹا تو دنیا سے جا چکا ہے, اور تو اتنا پردے میں آئی ہے, تو اپنے پورے بدن کو چھپا کر کے آئی ہے. تو وہ عورت کیا جواب دیتی ہے, ان ارزا ابنی فلن ارزا حیائی. وہ لوگوں میں نے اپنا بیٹا کھویا ہے, میں نے اپنی شرم و حیا کو نہیں کھویا ہے. میرا بیٹا گیا ہے, میری حیا نہیں گئی, میری شرم نہیں گئی. اسلام نے پردے کا جو حکم دیا ہے وہ جنگ کے میدان میں بھی اس کے اوپر میں عمل کروں گی. میں اپنی شرم و حیا سے کوئی سمجھوتا نہیں کر سکتی. آج اپنے گھر کی اصلاح کرنے کی میرے بھائیوں, اور اپنے گھر کو سدھارنے کی ہمیں بڑی ضرورت ہے. اور خاص طور سے برا مت مانیے گا, بنگال کے حالات جو ہیں اس معاملے میں بہت خراب ہے. شاید آپ کو معلوم نہ ہو, آپ کے بنگال میں ایک بڑی تعداد میں مسلمان لڑکیاں غیر مسلموں کے ساتھ شادی کر کے ان کے ساتھ اپنا گھر بسا رہی ہیں, اور ان کے طریقے سے پوجا پاٹ کر رہی ہیں, ان کے مذہب میں شامل ہو رہی ہیں, اور یہ بڑی تیزی سے یہ ہو رہا ہے. آج آپ کے گھروں میں کتنی مسلمان لڑکیاں ہیں, جب وہ گھر سے نکلتی ہیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ مسلمان ہے یا غیر مسلم ہے. نہ اس کے لباس سے اسلام جھلکتا ہے, نہ اس کی چال ڈھال سے اسلام جھلکتا ہے, نہ اس کی شکل سے, اس کے چہرے سے اسلام جھلکتا ہے. وہ لوگوں مسلمان عورت کو تو دیکھ کر دور سے ہی پتہ چل جاتا ہے یہ مسلمان عورت ہے. اللہ قرآن میں کہتا ہے یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین, اے نبی اپنی بیویوں سے بھی کہہ دیجئے, اپنی بیٹیوں سے بھی کہہ دیجئے, اور تمام مسلمان عورتوں سے کہہ دیجئے یدنین علیہن من جلابیبہن, جب وہ اپنے گھر سے نکلا کریں تو اپنے اوپر چادر ڈال لیں, اپنے اوپر برقع ڈال لیں, اپنے اوپر کوئی ایسا کپڑا ڈال لیں جو ان کی خوبصورتی کو چھپا لے, جو ان کے شریر کو چھپا لے. ذالک ادنی ان یعرفن فلا یؤذین, یہ لباس, یہ پردہ, یہ حجاب ان کی پہچان بن جائے گا, اور دنیا والے کہیں گے یہ مسلمان عورت ہے, یہ اپنے شریر کی نمائش نہیں کرتی, یہ اپنے حسن کی نمائش نہیں کرتی. کتنی مسلمان عورتیں ہیں شادی کے بعد وہ باقاعدہ وہ کیا بولتے ہیں اس کو, جو سندور, اپنے ماتھے میں سندور لگاتی ہیں, اپنی مانگ میں سندور بھرتی ہیں, اپنے گلے میں منگل سوتر پہنتی ہیں. کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ اگر کوئی چیز کسی مذہب کا, کسی دھرم کا ایک عمل ہو جائے جس سے اس مذہب کی پہچان جڑی ہو, تو پھر اس کو زیور کے طور پر بھی آپ کو نہیں پہننا چاہیے. مثال کے طور پر منگل سوتر ہمارے ہندو بھائیوں کے یہاں شادی شدہ عورت کے لیے اس کے سہاگ کی ایک نشانی ہوتی ہے, اور وہ منگل سوتر کو اتنا قیمتی سمجھا جاتا ہے کہ ایک منٹ کے لیے بھی عورت اپنے گلے سے منگل سوتر نہیں اتارتی ہے. تو عورت گلے میں ہار پہن سکتی ہے, لاکٹ پہن سکتی ہے, لیکن اگر مسلمان عورت منگل سوتر پہنتی ہے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ اس مذہب کی ایک پہچان والی چیز, ہندو دھرم کی ایک ایسی چیز جو اس مذہب کے ساتھ جڑی ہے, اس کو وہ اپنے گلے میں پہن کر کے چل رہی ہے. اور اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا من تشبہ بقوم فهو منهم, جو کسی دوسرے مذہب اور کسی دوسری قوم کے طریقے پر چلے گا وہ قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا. کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ مانگ میں سندور بھرنا یہ بھی ہندو مذہب کی ایک نشانی ہے؟ کتنی مسلمان عورتیں, ہماری مسلمان عورتیں سندور لگاتی ہیں, ماتھے پر بدیا جو لگاتی ہیں, اس بدیا کو بھی لگانے سے پرہیز کرنا چاہیے, بچنا چاہیے. آپ کے اسی بنگال میں ہم نے یہ بھی سنا اور دیکھا, شادی کے پہلے
ایک رسم ہوتی ہے ہلدی کی رسم. اب بڑی تیزی سے یہ سب چیزیں بڑھ رہی ہیں. ہلدی کی رسم ہوتی ہے. چلو ہلدی, اب یہ بھی ایک سوال ہے کہ ہلدی کیوں لگائی جاتی ہے. ایک دن میں انٹرنیٹ پر سرچ کر رہا تھا کہ شادی کے موقع پر ہمارے بھارت میں ہلدی کیوں لگائی جاتی ہے, تو پتہ لگا کہ ہلدی کا بھی تعلق مذہب سے ہے. اس کو بھی ہندو دھرم کی کے اندر ایک بڑی مانتا دی گئی ہے کہ اگر ہلدی لگا لی جائے تو پھر عورت شوہر اور بیوی کا جو رشتہ ہے, پتی پتنی کا جو رشتہ ہے, اس پہ کسی کی نظر نہیں لگے گی. ہلدی کے لگانے سے اس کے اندر برکت پیدا ہوگی. اب ظاہر ہے اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے تو ہلدی لگانا بھی ٹھیک نہیں. حالانکہ ہلدی کے اندر میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے اینٹی سیپٹک ہے. ہلدی لگانے سے شریر اور بدن میں فائدہ ہوتا ہے. چلو اگر ہم دوا کے طور پہ, علاج کے طور پہ, شادی ہو رہی ہے لڑکی کی, وہ اپنے بدن پہ ہلدی لگا رہی ہے, چلو اس لحاظ سے اگر ہم اس کو صحیح بھی کہہ دیں, لیکن اس کا باقاعدہ ایک فنکشن کرنا, ہلدی کے نام پہ کوئی پارٹی ہو رہی ہے, سارے گھر کی لڑکیاں پیلے پیلے کپڑے پہن رہی ہیں, سارے گھر کے لڑکے پیلے پیلے کپڑے پہن رہے ہیں, باقاعدہ دعوت کا اہتمام کیا جا رہا ہے. یہ کیا ہو رہا ہے میرے پیارے بھائیوں؟ کیا اسلام اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ یہ تو غیر مسلموں کا طریقہ ہے, یہ تو غیر مسلموں کا کلچر ہے. اسلام کے اندر اس کی کوئی اجازت نہیں ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ. او لوگوں, تم اپنے سے پہلے کے لوگوں کے طریقے پر چلو گے. اگر وہ ایک ہاتھ چلیں گے تو تم بھی ایک ہاتھ چلو گے. اگر وہ پورا ایک بالش سے چلیں گے تو تم ایک بالش سے چلو گے. ایک ہاتھ چلیں گے تو تم بھی ایک ہاتھ چلو گے. حتی لو دخلوا جوہر ضب, اگر تم سے پہلے کے لوگ کسی جانور کے بل میں چلے جائیں گے تو تم بھی اس کے بل میں چلے جاؤ گے. پہلے کے لوگوں کے طریقے پر تم چلو گے. صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے نبی, پہلے کے لوگوں سے کون لوگ مراد ہیں؟ کیا یہودی اور عیسائی مراد ہیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اور کون مراد ہیں؟ تو آج مسلمان یہودیوں اور عیسائیوں کے ساتھ ساتھ اس ملک میں ہندو بھائیوں کے ساتھ رہتے رہتے ان کے کلچر کو اپنا رہا ہے, اور آج ہمارے شادی بیاہ میں بہت ساری چیزیں ان کے یہاں کی ہو رہی ہیں. اچھے اچھے دیندار گھروں میں برتھ ڈے منایا جا رہا ہے. بچے کی پیدائش کے دن بچے کے لیے باقاعدہ بڑا سا کیک لایا جا رہا ہے, موم بتی لائی جا رہی ہے, گھر میں پارٹی ہو رہی ہے, تالی بجائی جا رہی ہے, ہیپی برتھ ڈے ٹو یو کا نعرہ لگایا جا رہا ہے, خاندان والوں کو دعوت کھلائی جا رہی ہے. کیا ہے میرے بھائی یہ سب؟ اس کے بعد اینیورسری منائی جا رہی ہے. میری شادی ہوئی تھی 24 فروری کو. ہر سال 24 فروری کو میری بیوی کہتی ہے کہ کل آپ رہیں گے کہ نہیں؟ میں کہتا ہوں میں پروگرام میں جا رہا ہوں, میں رہتا ہی ہوں اس دن. عورتوں کو نا یہ سب چیزیں بڑی اچھی لگتی ہیں کہ شادی والے دن شوہر ہمارا گھر پہ رہے, سالگرہ والا دن ہے, اس دن بڑا یادگار دن ہے. ارے بھائی ہر دن کو یادگار بناؤ نا. بیوی سے محبت کرنے کے لیے سال کا کوئی دن خاص نہیں ہے, ہر دن اس سے محبت کرو. بچوں سے محبت کرنا ہے, بچوں کو کیک کھلانا ہے, کبھی بھی کیک کھلاؤ. اس کے لیے آپ کو برتھ ڈے منانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ تمام چیزیں بیکار ہیں. ہم نے ایک دن بنا لیا. اب مدرس ڈے, سال میں ایک دن ہے مدرس ڈے. اس دن بیچارہ جو زندگی میں کبھی اپنی ماں سے قاعدے سے بات نہیں کرتا, وہ بھی فیس بک پر گیان دے رہا ہے کہ ماں کا یہ مقام ہے اور ماں کا یہ مقام ہے, ہیپی مدرس ڈے. ابے جا کے پہلے تو اپنی ماں کی خیر خبر لے. 22 سال گھر میں تیری بوڑھی ماں دوا علاج کو ترس رہی ہے اور تو فیس بک پر مدرس ڈے کی مبارکباد دے رہا ہے. فادرس ڈے, باپ کے نام پر ایک ڈے منایا جا رہا ہے. تو یہ جتنے ڈیز ہیں, یہ جو ڈیز منائے جا رہے ہیں میرے بھائیوں, یہ بھی ہمارے اسلامک کلچر میں نہیں ہے. ہمارا اسلام کا بڑا کلیئر اینڈ کلین کانسیپٹ ہے کہ باپ ہر دن باپ ہے, ماں ہر دن ماں ہے. ماں کا سمان روز ہونا چاہیے, باپ کی سیوا روز ہونی چاہیے, بیوی سے محبت روز ہونی چاہیے, اور بچے کے شوق اور اس کے بچوں کے ارمان کو روز پورا کرنا چاہیے. اس کے لیے اس طریقے کی چیزوں کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو آج ہمیں اور آپ کو اپنے گھروں سے ان سب چیزوں کو ہٹانا ہے. تو ہمیں جاننا پڑے گا کہ ہم اپنے گھر کی اصلاح کیسے کریں, اپنے گھر کا سدھار کیسے کریں. فتنوں کا دور ہے, یہ فتنوں کا دور ہے. کہیں بے پردگی کا فتنہ, کہیں بے حیائی کا فتنہ, کہیں اسلام کے نام پر اسلام سے دور کرنے کا فتنہ ہے. اس دور میں بھی اللہ کی نبی کی یہ تعلیم ہے کہ انسان زیادہ سے زیادہ اپنے گھر کے اندر رہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں طوبی لمن ملک لسانہ, وہ انسان قابل مبارکباد ہے جو اپنی زبان کو کنٹرول کر لے. ووسعہ بیتہ, اور جو اپنے گھر کے اندر رہے. کوشش کیجئے, اپنے پریوار کو ٹائم دیجئے, اپنے بیوی بچوں کو ٹائم دیجئے. جب آپ اپنے کام سے, اپنے بزنس سے, اپنی نوکری سے خالی ہو جائیں تو آپ اپنے گھر والوں کو ٹائم دیجئے. آپ بہت سارے فتنوں سے بچ جائیں گے میرے بھائی. آج حالات کیا ہیں؟ شوہر رات میں آتا ہے, کام دھندا کر کے آیا ہے, تھکا ہارا آیا ہے, بیوی بیچاری موبائل میں لگی ہے اور کوئی سیریل دیکھ رہی ہے, اس کا فیورٹ سیریل ہے, بیوی سیریل میں لگی ہے. شوہر بیچارہ کھانا کھاتا ہے. اب کھانا کھانے کے بعد شوہر
बच्चों से नहीं बोल रहा है, बच्चों की खैर खबर नहीं ले रहा है। शौहर भी अपना मोबाइल पर लग गया, व्हाट्सएप पे लग गया, फेसबुक पर लग गया, अपने सोशल मीडिया में लग गया। बच्चे अपना अलग मोबाइल पर वीडियो देख रहे हैं, माँ अलग सीरियल देख रही है, बाप की एक अलग दुनिया है। मेरे भाई ये पूरे घर का जनाजा निकल रहा है। घर के अंदर जो प्यार होना चाहिए, न माँ को बच्चे का प्यार मिल रहा है, न बच्चे को माँ का प्यार मिल रहा है, न शौहर को बीवी की मोहब्बत मिल रही है, न बीवी को शौहर की मोहब्बत मिल रही है। इसीलिए अरबी का एक शायर कहता है, लईसल यतीम मन इंतहा अबवाहु मिन हम्मिल हयाति व खल्लफाहु जलीला। अरे यतीम वो नहीं है, अनाथ वो नहीं है जिसकी माँ और जिसका बाप दुनिया से चला गया हो। इन्नल यतीम हुवल्लज़ी तल्क़ा लहू उम्मन तखल्लत अव अबन मशगूला। अरे यतीम तो वो है, अनाथ तो वो है कि जिसकी माँ के पास उसके लिए टाइम ना हो, जिसके बाप के पास उसके लिए समय ना हो। आज बच्चों के लिए माँ बाप के पास टाइम नहीं है। न माँ कभी अपने बच्चे को बैठ करके दीन की बातें बता रही है, न बाप अपने बच्चे को कभी बता रहा है। वो माएं थी जो अपने बच्चों के दीन की फिक्र करती थी। इमाम बुखारी का नाम तो सुना है ना आपने? इमाम बुखारी का नाम क्या था? मोहम्मद बिन इस्माइल। इमाम बुखारी का नाम था मोहम्मद, उनके बाप का नाम था इस्माइल। इमाम बुखारी की उम्र भी 5 साल थी। 5 साल के बच्चे थे इमाम बुखारी के, उनके बाप का इंतकाल हो गया, बाप दुनिया से चला गया। लोग कहते हैं जब बाप दुनिया से चला जाए तो बच्चे बिगड़ जाते हैं। बच्चे आम तौर से बाप अगर ना हो तो मां उनको कंट्रोल नहीं कर पाती, ये आम तौर से माना जाता है। इमाम बुखारी की मां ने अपने बच्चे को मां का भी प्यार दिया और बाप का भी प्यार दिया। बाप के मरने के बाद उन्होंने बाप की कमी नहीं खलने दी। इमाम बुखारी बड़े हो रहे हैं, मां का सपना है मेरा बेटा बड़ा होकर के नबी की हदीसों का आलिम बने, मेरा बेटा बड़ा होकर के कुरान का हाफिज बने, कुरान का आलिम बने। ओ मेरी प्यारी माँ बहनों, आज ऐसी भी माएं क्यों नहीं है समाज में जो अपने बच्चों को अल्लाह के दीन का खादिम बनाने का सपना देखें। आज माओं का सपना होता है मेरा बेटा डॉक्टर बने, मेरा बेटा इंजीनियर बने, मेरा बेटा टीचर बने। ऐसी माएं कहां चली गई जो इमाम बुखारी की मां की तरह ये सपना देखें, काश कि मेरा बेटा नबी के कुरान, नबी की हदीसों का हाफिज बने, कुरान का हाफिज बने, कुरान का आलिम बने, वो दुनिया को कुरान का मैसेज सुनाए, वो दुनिया को इस्लाम का मैसेज सुनाए, वो एक अच्छा मुसलमान बने और दूसरों को अच्छा बनाए। ऐसा सपना देखने वाली मां आज दुनिया से खत्म हो गई मेरी भाई, मेरे माओ। इमाम बुखारी की मां अपने बच्चे की तरबियत कर रही है। इमाम बुखारी बीमार हो गए, एक मर्तबा इमाम बुखारी बीमार हो गए और इतने बीमार हो गए, इतने बीमार हो गए कि उस बीमारी में उनकी आंखों की रोशनी चली गई। इमाम बुखारी अंधे हो गए, उनकी आंखों की रोशनी चली गई। इमाम बुखारी की मां को बड़ा दुख हुआ और अल्लाह की नेक बंदी अल्लाह की बारगाह में रात में तहज्जुद पढ़ती है और अल्लाह की बारगाह में दुआ करती है, ऐ अल्लाह मैंने अपने बच्चे को कुरान का आलिम बनाने का सपना देखा है। ऐ अल्लाह मैंने अपने बच्चे को तेरे नबी की हदीसों का आलिम बनाने का सपना देखा है। ऐ अल्लाह मेरे बच्चे की आंखों की रोशनी चली गई है। ऐ अल्लाह अब मेरा बच्चा कुरान को कैसे पढ़ेगा, अब ये हदीसों को कैसे पढ़ेगा। ऐ अल्लाह मेरे बच्चे की रोशनी को लौटा दे, मेरे बच्चे की आंखों को लौटा दे। इमाम बुखारी की मां रातों को रो रो करके ये दुआ करती है और कहते हैं कि जब मां अपने बच्चे के लिए दुआ करती है, अल्लाह के रसूल की हदीस है कि जब वालिदैन की दुआ, मां बाप की दुआ बच्चे के हक में कबूल होती है, अल्लाह ताला मां बाप की दुआ को कभी लौटाता नहीं है। अगर मां के मुंह से निकल गया बेटे के लिए कोई दुआ निकल गई तो अल्लाह जरूर उस दुआ को पूरा करता है। इसलिए माओ को कभी बच्चों को बद्दुआ नहीं करना चाहिए, हमेशा बच्चों के लिए अच्छी दुआ करनी चाहिए। इमाम बुखारी की मां ने इतनी दुआ की, इतना रोती रही अल्लाह की बारगाह में कि रात में जब वो सो जाती हैं, जब वो सो जाती है तो उनके सपने में, उनके ख्वाब में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम आते हैं और इब्राहिम अलैहिस्सलाम आकर के कहते हैं, अरे इमाम बुखारी की माँ तू इतना रोई है और तूने अल्लाह से इतनी दुआ की है कि रद्दल्लाहु अला इब्ने के बसरहु, अल्लाह ताला ने तेरे बच्चे के आंखों की रोशनी को लौटा दिया है, जाकर के तू देख ले तेरे बच्चे की आंखें सही हो चुकी है, तेरा बच्चा दोबारा देखने लगा है। इमाम बुखारी की माँ की नींद खुली और जाकर के जब उन्होंने देखा तो उनके बच्चे की आंखों की रोशनी आ चुकी थी, उनका बच्चा बिल्कुल ठीक हो चुका था। तो ये होती है मेरे प्यारे भाइयों एक दीनदार मां। दीनदार मां कहां से आएगी? आज आपके घर में दीन कहां से आएगा? मेरी माएं और बहनें जो यहां आई हैं बुरा ना माने, आज जब आप अपने बच्चे के लिए दुल्हन देखने जाती हैं और आप अपने घर के लिए जब बहू देखने जाती हैं तो ईमानदारी से बताइएगा कि आप सामने वाले के अंदर क्या चीज देखती हैं। अल्लाह ताला ने किसी को बहुत गोरा बनाया है,
کسی کو سانولا بنایا ہے, کسی کو کچھ کالا بنایا ہے, کوئی ہائٹ میں لمبا ہے, کسی کی ہائٹ کچھ کم ہے, کسی کی خوبصورتی میں کچھ کمی ہے. ظاہر ہے کوئی انسان خود سے تو پیدا نہیں ہوا ہے, اس کے اختیار میں تو نہیں ہے. کتنی عورتیں آج جب وہ رشتہ دیکھنے جاتی ہیں, لڑکی نیک ہوتی ہے, لڑکی دیندار ہوتی ہے, لڑکی پڑھی لکھی ہوتی ہے, لیکن وہ یہ کہہ کے رشتہ ٹھکرا دیتی ہیں, لڑکی تو بہت اچھی تھی, بہت اچھی تھی, لیکن اس کی ہائٹ تھوڑی کم تھی. صرف ہائٹ کی بنیاد پر کتنے رشتے ریجیکٹ ہو جاتے ہیں. لڑکی بہت اچھی تھی, رشتہ بہت اچھا تھا, لیکن لڑکی کے باپ کا مکان اچھا نہیں لگ رہا تھا, گھر اچھا نہیں لگ رہا تھا. لڑکی بہت اچھی ہے, لیکن اس کے ماتھے پر, اس کے گال پر ایک بڑا سا تل ہے جو اچھا نہیں لگ رہا ہے. وہ میری پیاری ماں بہنوں, انسان اپنے اختیار سے تو نہیں پیدا ہوا ہے. اگر اس کے اندر تھوڑی بہت کوئی کمی ہے اور اس کا اخلاق اچھا ہے, اس کے اندر دینداری ہے, وہ پڑھی لکھی ہے, تو اس رشتے کو ریجیکٹ کرنے کی کیا وجہ ہے؟ آج کتنی عورتیں جو اپنی بہو کے اندر صرف سندرتا دیکھتی ہیں, صرف خوبصورتی دیکھتی ہیں, یا یہ دیکھتی ہے کہ کتنے پیسے والے گھر کی لڑکی میرے گھر آئے گی اور لمبا چوڑا جہیز لے کر کے آئے گی. جب آپ نے رشتے کی بنیاد بھی روپیے پیسے پر رکھی ہے اور سندرتا پر رکھی ہے اور رنگ اور خوبصورتی پر رکھی ہے, تو پھر اگر وہ لڑکی آپ کے گھر کی بہو بن کر کے آتی ہے اور چند ہی دنوں کے بعد ساس اور بہو کا جھگڑا شروع ہو جاتا ہے اور آپ کے گھر کا ماحول خراب ہونے لگتا ہے, تو معاف کیجئے, پھر آپ کو شکایت کرنے کا کوئی حق نہیں ہے, کیونکہ آپ نے بنیاد ہی غلط ڈالی ہے. آپ ببول کا پیڑ بونے کے بعد یہ امید نہیں کر سکتے کہ اس پیڑ میں سے آم نکلے گا. آپ آم کا پیڑ بوئیں گے تو آم کے پیڑ سے آم نکلے گا, آم کے پیڑ سے ببول نہیں نکلے گا اور ببول کے پیڑ سے آم نہیں نکلے گا. اس لیے جب آپ رشتہ کرنے جائیں, جب آپ اپنے گھر کے لیے بہو دیکھنے جائیں, تو اللہ کے نبی کی کیا تعلیم ہے, ذرا آپ کو حدیث اٹھا کے دیکھیے جو بخاری اور مسلم کے اندر موجود ہے. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں, تنکح المرأۃ لأربعین لمالها ولحسبها ولجمالها ولدینها. جب ایک عورت کی شادی ہوتی ہے تو 4 چیزیں عورت کے اندر دیکھی جاتی ہیں. مال دیکھا جاتا ہے, یہودیوں کے یہاں مال دیکھا جاتا تھا, کتنے پیسے والے گھر کی لڑکی ہے, اور خوبصورتی دیکھی جاتی ہے. عیسائیوں کے یہاں خوبصورتی دیکھی جاتی تھی, ولحسبها, اور کچھ لوگ خاندان دیکھتے ہیں, برادری دیکھتے ہیں. عرب کے اندر برادری بہت زیادہ دیکھی جاتی تھی. ولدینها, اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ لڑکی کے اندر دینداری دیکھتے ہیں. فاظفر بذات الدین تربت یداک. اللہ کے پیارے نبی فرماتے ہیں کہ تم دیندار عورت کو اپنے گھر کی بہو بنا کے لاؤ, تم دیندار عورت کو بیوی بنا کے لاؤ, تم اپنے گھر کی ملکہ دیندار عورت کو بناؤ, تم کامیاب ہو جاؤ گے. دیندار عورت جب گھر میں آ جائے تو گھر کو 4 چاند لگا دیتی ہے میرے بھائی. الدنیا کلھا متاع, دنیا پوری کی بری فائدہ اٹھانے کی چیز ہے. وَخَيْرُ مَتَاعِ الدُّنْيَا الْمَرْأَةُ الصَّالِحَةُ, اور دنیا کا سب سے قیمتی خزانہ نیک عورت ہے, دیندار عورت ہے. اللہ کے نبی سے حضرت عمر فاروق نے پوچھا, اے اللہ کے نبی یہ بتائیے کہ ہم کون سی چیز کو خزانہ بنائیں, کون سی چیز کو اپنے گھر میں ہم اکٹھا کریں, کون سی چیز کو اسٹور کریں؟ اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا کہ تم 3 چیزوں کو خزانہ بنا لو, 3 چیزوں کو اسٹور کر لو. لیتخذ احدکم قلبا شاکرا ولسانا ذاکرا وزوجۃ مؤمنۃ تعینہ علی امر الاخرہ. سب سے پہلی چیز, تم اپنی زبان کو اللہ کا ذکر کرنے والا بناؤ. اپنے اندر ایسی زبان پیدا کرو جو ہر حال میں اللہ کا ذکر کرنے والی ہو. میری پیاری ماں بہنوں, میرے پیارے بھائیوں, آج اس پر بھی غور کرو کہ آج ہم کتنی بار اللہ کا ذکر کرتے ہیں. نبی اکرم نے تو جو دعائیں سکھائی ہیں, چھینک آئے تو کہو الحمدللہ, آپ کو چھینک آئی آپ نے الحمدللہ کہا, سامنے والا سنے تو وہ کہے یرحمک اللہ, پھر اس کے جواب میں آپ کہیں یہدیکم اللہ. صرف ایک چھینک آئی اور آپ نے 3 بار اللہ کا نام لیا. آپ گھر میں جا رہے ہیں, کچھ نہیں, اگر آپ کو آتا ہے تو صرف بسم اللہ پڑھ لیجئے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب تم اپنے گھر میں آتے ہو اور بسم اللہ پڑھتے ہو تو شیطان پھیل ہو جاتا ہے. جب تم بسم اللہ پڑھ کے گھر میں آتے ہو تو شیطان یہ کہتا ہے لا مبیت لکم ہاہنا, اب اس گھر میں ہم رہ نہیں سکتے, یہ تو بسم اللہ پڑھ کے اندر آیا ہے. اور جب تم کھانا کھانے کے ٹائم بسم اللہ پڑھتے ہو تو شیطان کہتا ہے لا عشاء ہاہنا, اب یہاں تو ڈنر بھی نہیں ملے گا, اب یہاں تو کھانا بھی نہیں ملے گا. آپ نے بسم اللہ پڑھا, شیطان کی گھر میں انٹری ختم ہو گئی. آپ نے کھانے کے ٹائم بسم اللہ پڑھا, شیطان آپ کے کھانے سے بھاگ گیا. کیا اتنا بھی نہیں کر سکتے ہم؟ گھر سے آپ نکل رہے ہیں, دکان پہ جا رہے ہیں, مکان پہ جا رہے ہیں, بزنس پہ جا رہے ہیں, کہیں بھی جا رہے ہیں, جب آپ گھر سے نکلنے لگیے اللہ کے نبی فرماتے ہیں یہ دعا پڑھ کے نکلیے, بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. چھوٹی سی دعا ہے,
2 मिनट में आपको याद हो जाएगी, बिस्मिल्लाह, मैं अल्लाह के नाम से निकल रहा हूं, तवक्कलतु अल्लाह, मैं अल्लाह के ऊपर भरोसा करके निकल रहा हूं, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अल्लाह के सिवा किसी के पास कोई ताकत नहीं है, कोई पावर नहीं है। ये दुआ पढ़ के आप निकलेंगे, कोई शैतान आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकता। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जब ये दुआ पढ़ के आप निकलेंगे तो शैतान अगर आपको बहकाने के लिए आता है तो फरिश्ते उससे कहते हैं इसने तो वो दुआ पढ़ ली कि वक़द वो कीता, इसको तो अल्लाह ताला ने अपनी छाया में, अल्लाह ताला ने अपने प्रोटेक्शन में ले लिया है, अब शैतान इसको कुछ नहीं कर सकता, अब शैतान इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अल्लाह का जिक्र करने के लिए ये छोटी छोटी दुआएं हैं मेरे भाइयों, इनको आप याद कर लें। और मैं आपको एक दुआ की किताब के बारे में बताता हूं, मुझे उम्मीद है कि बंगला में भी वो किताब आपको मिल जाएगी। वो बड़ी ऑथेंटिक किताब है, बड़ी मोतबर किताब है, हिस्नुल मुस्लिम दुआ की किताब है। और इंशाअल्लाह मैं जल्द ही ऑनलाइन इस दुआ के बारे में भी कुछ एक कोर्स की शक्ल में इसकी एक एक दुआ का जो मतलब है उसको एक्सप्लेन करके, उसका मतलब बता करके मैं इंशाअल्लाह वो वीडियो भी इंटरनेट पर जल्दी आएगा, जिसमें इस किताब की ज्यादा मोटी किताब नहीं है, पॉकेट साइज में आपको मिल जाएगी। आप पता लगाइएगा, बंगला में भी जरूर आती होगी। आप हिस्नुल मुस्लिम को अपने पास रखिए और छोटी छोटी दुआओं को आप याद करिए मेरे भाइयों, और अपने बच्चों को याद कराइए। और जब आप इन दुआओं को याद करेंगे और आपके घर में अल्लाह का जिक्र जब होगा तो आपके घर से बहुत सारी बुराइयां खत्म हो जाएंगी। इसलिए कि जब घर में अल्लाह का नाम लिया जाता है, जब अल्लाह का जिक्र होता है तो शैतान वहीं से नाकाम होने लगता है। इसलिए अल्लाह के नबी फरमाते हैं मसलुल बैतिल्लज़ी युज़करुल्लाहु फीही वल बैतिल्लज़ी ला युज़करु फीही मसलुल हय्यि वल मय्यित। जिस घर में अल्लाह का नाम लिया जाए वो घर जिंदा है, और जिस घर में अल्लाह का नाम न लिया जाए वो घर मुर्दा है। जिन्नात का मसला आता है, मौलवी साहब मेरे घर में जिन्नात का असर है, मौलवी साहब मेरी जवान बेटी पता नहीं कैसी कैसी बातें कर रही है, उल्टी सीधी बातें कर रही है, होश में नहीं रहती है, बाल को बिखेर लेती है। मौलवी साहब ने आके देखा, कहा जिन्नात का साया है इसके ऊपर किसी ने जादू किया है। मेरे भाइयों, आपको मौलवी साहब के पास जाने की जरूरत नहीं है। अगर आप अपने घर को जिन्नात से बचाना चाहते हैं, शैतान से बचाना चाहते हैं, आप बस एक काम करना शुरू कर दीजिए, अपने घर में सूरह बकरा की तिलावत आप डेली किया करें। अगर आप पूरी नहीं कर सकते थोड़ी थोड़ी करके करा करें। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं इन्ना शैताना यनफिरु मिनल बैतिल्लज़ी तुक़रअ फीही सूरतुल बकरा। जिस घर में सूरह बकरा पढ़ी जाती है उस घर से शैतान भाग जाता है। सूरह बकरा की तिलावत आप करें, कोई शैतान आपके घर में नहीं आ सकता, कोई जिन आपकी बेटी को परेशान नहीं कर सकता। मगर हम लोग तो शॉर्टकट चाहते हैं ना, हमको ना पढ़ना पड़े, हम मौलवी साहब से पढ़वा देंगे। हम मोबाइल के जरिए लोग हमसे पूछते हैं व्हाट्सएप पर कॉल करके मैसेज करके, मौलवी साहब हमको अपने घर में सूरह बकरा पढ़नी है, 2.5 पारे की सूरत है, बड़ी लंबी सूरत है, उतना टाइम नहीं है, हम मोबाइल के ऊपर अगर उसको चला दे तो चलेगा क्या? मैंने कहा देखिए, आप मोबाइल पर जब सूरह बकरा चलाएंगे तो आप नहीं पढ़ रहे हैं, मोबाइल पढ़ रहा है, और मोबाइल के पढ़ने पर शैतान भागने की बात नहीं कही गई है। आपको पढ़ना चाहिए, सवाब भी इसी में है, और शरीयत के हुक्म तक का तकाजा भी यही है कि आप डायरेक्ट पढ़ें, आप मोबाइल के जरिए कुरान की तिलावत न करवाएं, आप खुद तिलावत करें, ताकि आपके घर से शैतान का असर खत्म हो जाए। तो घर को अगर दीनदार बनाना है तो हमें और आपको घर में यह काम करना पड़ेगा। इसी तरीके से अगर आपके घर के माहौल को इस्लामी माहौल बनाना है तो अपने घर में नमाज का माहौल बनाओ। अपने घर का माहौल ऐसा बनाओ कि अजान की आवाज सुनने के बाद सारे काम धंधे बंद हो जाएं, औरतें हो, बड़े हो, बच्चे हो, उनको सबसे पहले नमाज की फिक्र हो जाए। इसीलिए अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि कल कयामत के दिन जब सूरज 1 मील की दूरी पर होगा, अल्लाह ताला अपने कुछ बंदों को अपने अर्श का साया देगा। उन बंदों में एक बंदा वो भी होगा, वह रजुलुन क़ल्बुहु मुअल्लक़ुन बिल मसाजिद, वो इंसान जिसका दिल मस्जिद में अटका हो। इतनी नमाज की टेंशन और इतनी नमाज की फिक्र आपके अंदर हो कि आपका दिल मस्जिद में अटका हो। आप इशा की नमाज पढ़ के घर पे आए, आपने मोबाइल पर सुबह फजर की नमाज का ऐलान लगा लिया, सुबह फजर की अजान 5:30 बजे, 5:45 बजे होने वाली है, मुझे 5:45 बजे उठना है और मस्जिद में आकर के नमाज पढ़ना है। आप जोहर की नमाज आपने अपने मोहल्ले की मस्जिद में पढ़ी, आपको कलियाचक जाना है, आपको मालदा जाना है, आपको फरक्का जाना है। अब आप देख रहे हैं कि अगर मैं 4 बजे फरक्का रहूंगा तो मैं असर की नमाज कहां पढ़ूंगा? आप जोहर पढ़ने के बाद असर की प्लानिंग कर रहे हैं, असर पढ़ने के बाद मगरिब की प्लानिंग कर रहे हैं। नमाज आपकी जिंदगी के शेड्यूल में शामिल हो जाए मेरे प्यारे साथियों। और यही नहीं, जब आप अपने घर पर रहे तो अल्लाह के नबी ने यह भी हुक्म दिया है कि आप सुन्नत और नफिल नमाजों को घर में पढ़ा करें। आप अपने घर के अंदर सुन्नत और नफिल नमाजें घर के अंदर पढ़ा करें। फजर की नमाज है, आप 2 रकात सुन्नत आप घर में पढ़ के तब मस्जिद में जाएं। जोहर की नमाज है, आप 2-2 रकात की जो 4
4 रकात सुन्नत ज़ोहर के पहले पढ़ी जाती है, 2-2 रकात करके आप घर में पहले 4 रकात पढ़िए, उसके बाद आप मस्जिद में जाइए। इससे क्या फायदा होगा? अल्लाह के नबी फरमाते हैं खैरु सलातिल मरई सलातुहु फिल बैति इल्लल मक्तूबा। फर्ज नमाज के अलावा हर नमाज, चाहे वो सुन्नत नमाज हो, चाहे वो नफिल नमाज हो, चाहे वो तहज्जुद की नमाज हो, इंसान को घर में पढ़ना चाहिए। क्यों पढ़ना चाहिए उसकी वजह भी समझ लीजिए। जब आप घर में नमाज पढ़ेंगे, आपका छोटा बच्चा आपको देख करके नमाज की मोहब्बत उसके दिल में पैदा होगी। आप मेरी प्यारी माँ बहनों जब घर में नमाज पढ़ेंगी, आपकी छोटी बच्ची, आपकी बेटी भी आपको देख करके नमाज सीखेगी। और आप जब घर में नमाज पढ़ेंगे जहां कोई देखने वाला नहीं है, तो आपकी नमाज के अंदर रियाकारी और दिखावे का भी कोई मतलब नहीं होगा। आपकी नमाज के अंदर इखलास पैदा होगा। आपकी नमाज सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए होगी। इसीलिए घर के अंदर आप नमाज पढ़ें, फर्ज नमाज मस्जिद में पढ़ें, बाकी नमाज आप घर में पढ़ें। और यही नहीं, आप अपने बच्चों को भी नमाज के लिए लेकर के जाएं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं मुरू औलादकुम बिस्सलाति वहुम अब्नाउ सबई सिनीन। तुम्हारे बच्चे जब 7 साल के हो जाएं तो तुम उनको नमाज पढ़ने का हुक्म दो। वज़रिबूहुम अलैहा वहुम अब्नाउ अशरिन। और जब तुम्हारे बच्चे 10 साल के हो जाएं और नमाज ना पढ़े तो तुम उनकी पिटाई करो। 10 साल के बच्चे अगर हो जाएं तो नमाज न पढ़ने पर उनकी पिटाई करो। और यही नहीं, आगे अल्लाह के नबी कह रहे हैं वफ़र्रिक़ू बैनहुम फ़िल मज़ाजिर। और जब तुम्हारे लड़का और लड़की 10 साल के हो गए तो उनके बिस्तर अलग कर दो। एक कंबल में, एक चादर में 2 लड़कों को मत सुलाओ, 2 लड़कियों को मत सुलाओ, उनके बिस्तर अलग कर दो। जानते हैं ये हुक्म क्यों दिया गया? ये हुक्म इसलिए दिया गया कि 10 साल का जब लड़का आपका हो गया और 10 साल की आपकी बेटी जब हो गई तो अब वो बुलूगत के करीब हो रहे हैं, अब वो यंग हो रहे हैं, अब वो टीन एज को पहुंच रहे हैं, अब जवानी की तरफ वो बढ़ रहे हैं, अब उनके जिस्म के अंदर तब्दीलियां आना शुरू हो गई हैं। अब शरीयत ये कहती है कि अब यहां से उनको पता लगना चाहिए कि अगर हम एक लड़की हैं तो हमें पर्दे में रहने का हुक्म है, अगर हम एक मर्द हैं तो फिर हमें अपनी नजरों और अपनी शर्मगाह की हिफाजत का हुक्म है। शरीयत ने समाज को गंदगी से बचाने के लिए बच्चा और बच्ची जब 10 साल के हो जाएं वहीं से यह हुक्म दिया कि उनके बिस्तरों को अलग कर दिया जाए। मेरे भाइयों, ये हमारी शरीयत है। अल्लाह ताला ने कुरान में अगर हमसे और आपसे ये कहा है कि जिना के करीब मत जाओ, तो जिना के करीब ले जाने वाली जितनी चीजें हैं इस्लाम ने उन सबको रोका है। क्यों कहा अल्लाह ने कुरान में वला युबदीन ज़ीनतहुन्ना, ऐ मुसलमान औरतों तुम अपनी सुंदरता को, अपनी खूबसूरती को, अपनी जीनत को किसी के सामने जाहिर मत करो। क्यों कहा अल्लाह ने वलियज़रिबना बिखुमुरिहिन्ना ला जुयूबिहिन्ना, जब तुम अपने घर में अपने बाप के सामने, अपने भाई के सामने, अपने महरम रिश्तेदार के सामने, अपने ससुर के सामने भी अगर तुम रहो तो अपने दुपट्टे को अपने सीने पर रखो, अपने दुपट्टे को अपने गरेबान पर रखो। क्यों कहा अल्लाह ने? क्यों कहा अल्लाह ने कुरान में फला तखज़ाना बिल क़ौल, ऐ मुसलमान औरत जब तुझे किसी गैर मर्द से फोन पर बात करना पड़ जाए, मोबाइल पर बात करना पड़ जाए, या तेरे घर पे कोई गैर मर्द आ जाए और तुझे उससे बात करना पड़ जाए, तो तेरी आवाज में लचक नहीं होनी चाहिए, तेरी आवाज में मिठास नहीं होनी चाहिए, तेरी आवाज कड़क होनी चाहिए, ताकि सामने वाले को यह लग जाए कि मेरी दाल यहां गलने वाली नहीं है, ये तो बड़े कड़क अंदाज में बात कर रही है, मैं इसके ऊपर डोरे नहीं डाल सकता, मैं इससे कोई उम्मीद नहीं कायम कर सकता। ये तमाम रास्ते इस्लाम ने क्यों बताए मेरे भाइयों? ताकि जिनाकारी और बदकारी के लिए कोई जगह न बचे। और इतने सब के बाद इस्लाम ये भी कहता है जब लड़का और लड़की शादी के लायक हो जाए तो तुम निकाह में देर न करो। लड़का 15 साल का हो गया, 18 साल का हो गया, शादी के काबिल हो गया, लड़की 15 साल से ऊपर 16 साल की, 18 साल की हो गई, शादी के काबिल हो गई। अब आप लड़के की शादी 30 साल की उम्र में कर रहे हैं, आप लड़की की शादी 25 साल की उम्र में कर रहे हैं। आप क्या सोचते हैं आपका वो लड़का जो 20 साल की उम्र में, 18 साल की उम्र में शादी के काबिल हुआ है, वो 10 साल तक क्या नमाज पढ़ करके अपने आप को गुनाह से बचाएगा? क्या वो तकरीरों को सुनकर के अपने आपको गुनाह से बचाएगा? नहीं नहीं मेरे प्यारे भाइयों, इंसान को भूख लगी हो तो उसको खाना दिया जाता है, उसको तकरीर नहीं सुनाई जाती। इंसान को प्यास लगी हो तो उसको पानी दिया जाता है, उसके सामने कुरान नहीं पढ़ा जाता है। अगर आपके जवान बेटे और बेटियां शादी के काबिल हो गए तो इस्लाम यह भी कहता है कि उनकी शादी में तुम देर मत करो। यही नहीं, अब जो बात मैं कहने जा रहा हूं, हो सकता है मेरे जाने के बाद औरतें नाराज हो जाएं और कहने लगे कि आइंदा इस मौलवी को मत बुलाना, आइंदा इस मौलवी की तकरीर मत करवाना। यह भी सुन लो, समाज में ज़िनाकारी को रोकने के लिए इस्लाम यह भी कहता है अगर मर्द के पास ताकत है, पैसे वाला है और एक से ज्यादा बीवियों का वो हक अदा कर सकता है, वो 2 शादी कर सकता है, वो 3 कर सकता है, वो 4 कर सकता है, तो इस्लाम ये कहता है कि उस मर्द को कर लेना चाहिए। नहीं मौलवी साहब, जिना कर लेना आसान है, दूसरी शादी का नाम मत लीजिए। बीवी कहती है कि तुम गलत काम
काम कर लो चलेगा, मगर तुम किसी को मेरी सौतन बना के लाओगे, मैं अपने प्यार को नहीं बांट सकती, मैं अपनी मोहब्बत को नहीं बांट सकती। बीवी साफ कहती है तुम गलत काम कर लो चलेगा, मगर मैं कल मुंबई में था, मुंबई में एक नौजवान लड़का मेरे पास आया, 28 साल 30 साल का लड़का रहा होगा, पैसे वाला लड़का है। उसने कहा मौलवी साहब मैं दूसरी शादी करना चाहता हूं। मैंने कहा बहुत अच्छी बात है, कर लो भाई। कहा किससे करूं, कोई बेटी देने को तैयार ही नहीं है। लड़की, मैंने एक ऐसी जगह रिश्ता भेजा जहां लड़की गूंगी है, लड़की बोल नहीं सकती है और गरीब फैमिली है, लेकिन उन लोगों ने भी कहा कि नहीं साहब हम दूसरी बीवी के तौर पर अपनी बेटी को नहीं देंगे। ये हालात है इस वक्त हमारे और आपके समाज के। दूसरी शादी जो बेचारा कर सकता है उसको करने की इजाजत नहीं है। नतीजा यह है, और मैं समाज की हकीकत आपको बता रहा हूं कि कितने शादीशुदा लोग हैं जिनके शादी के बाद भी दूसरी औरतों से संबंध है, जिसको हम कहते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर। शादी के बाद भी नाजायज ताल्लुकात हैं और समाज के अंदर वो चीजें चल रही हैं, लेकिन दूसरी शादी को समाज ने गाली बना दिया। कोई दूसरी शादी कर ले, पूरा समाज कहता है यार ये बहुत गलत आदमी है, बहुत अय्याश आदमी है, इसने दूसरी शादी कर ली। लेकिन उसी समाज में कितने शादीशुदा लोग हैं जो अपनी जरूरत को गलत और नाजायज तरीके से पूरा कर रहे हैं और समाज में उसको कोई बुरा कहने वाला और उसको कोई रोकने वाला नहीं है। मेरे भाइयों, अगर इस्लाम ने ज़िनाकारी से रोका है तो इस्लाम ने उसका हल भी बताया है। इस्लाम ये कहता है शादी करो, निकाह करो। कितनी लड़कियां हैं आज 25 साल की होगी, उनके माँ बाप उनकी शादी के बारे में सोचते भी नहीं है। अगर वो लड़की कभी अपनी माँ से कह दे मेरी शादी करा दो, माँ कहती है तू बड़ी बेशर्म हो गई, तू शादी की बात कर रही है, तू बड़ी बेगैरत हो गई, तू शादी की बात कर रही है। ओ मेरी प्यारी माँ बहनों, आप समझदारी से काम लो, आप समझदारी से काम लो। लड़की अगर शादी के काबिल हो चुकी है, आप उसकी शादी करा दीजिए और रिश्तेदारी और शादी में आप आसानी पैदा कीजिए, अपने स्टैंडर्ड को थोड़ा कम कर दीजिए। अगर अच्छा रिश्ता मिल रहा है, लड़का खाने कमाने वाला है, दीनदार है, बहुत अच्छा मकान नहीं है, बहुत ज्यादा उसकी आमदनी नहीं है, लेकिन अगर लड़का दीनदार है, नेक है, अच्छा है, तो निकाह कर दो, शादी कर दो। जब इंसान शादी करता है, जब जिम्मेदारी उसके कंधों पर आती है, तो अल्लाह ताला ऑटोमेटिक उसकी रोजी रोटी में बरकत देता है। अल्लाह ताला ऑटोमेटिक बरकत देता है। मैंने तो देखा है और महसूस किया है, इंसान जब तक शादी नहीं होती है, अगर वो 1000 रुपया कमा रहा है, शादी के बाद ऑटोमेटिक वो 2000 कमाने लगता है। क्यों? क्योंकि जब बीवी आती है, बीवी अपने हिस्से का मुकद्दर लेके आती है, अपने हिस्से की रोजी लेके आती है। फिर 1 साल बाद, 2 साल बाद जब औलाद होती है, जब बेटा और बेटी होते हैं, इंसान की आमदनी में और उसकी कमाई में और अल्लाह बरकत देता है, क्योंकि जो बच्चा पैदा हुआ है वो अपनी रोजी रोटी लेकर के आया है। मेरे भाई, हम और आप ये समझते हैं हम पैसा कमा रहे हैं, तुम नहीं कमा रहे हो। तुम्हारे हिस्से का जो मुकद्दर है, उस मुकद्दर में जो रोजी अल्लाह ताला ने तुमको लिखी है, तुम्हारी बीवी के जरिए, तुम्हारे बच्चों के जरिए, वो तुमको मिलती है और अल्लाह तुमको देता है। इसलिए शादी में मेरे भाइयों आप आसानी पैदा करें। इसलिए अल्लाह के नबी फरमाते हैं इज़ा खतबा इलैकुम मिम्मन तर्ज़ौना दीनहु व खुल्क़हु फज़व्विजूहु। जब तुम्हारे लड़का या लड़की के लिए कोई अच्छा रिश्ता मिले, कोई दीनदार रिश्ता मिले, तो तुम निकाह करने में देर न करो। अल्लाह के नबी के एक सहाबी थे, शक्ल सूरत के अच्छे नहीं थे, चेहरे पर दाने भी थे, दाग भी था, लेकिन बड़े नेक आदमी थे। उनका नाम था जुलैबीब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अल्लाह के नबी से बहुत मोहब्बत करते थे। अल्लाह के नबी ने पूछा जुलैबीब तुम्हारी शादी हुई कि नहीं हुई? अरे अल्लाह के नबी शादी नहीं हुई। आपने कहा कोई बात नहीं, हम तुम्हारी शादी कराएंगे। मदीना के अंदर एक अंसारी साहबी थे जिनकी बेटी बड़ी पढ़ी लिखी, बड़ी काबिल थी, बड़ी अच्छी थी, और वो अपनी बेटी के लिए रिश्ता तलाश कर रहे थे। एक दिन अल्लाह के नबी के पास आते हैं और अल्लाह के नबी से कहते हैं कि अल्लाह के नबी मैं अपनी बेटी के लिए रिश्ता तलाश कर रहा हूं। नबी अकरम ने फरमाया कि आपकी बेटी के लिए बहुत अच्छा रिश्ता है मेरे पास। साहबी ने समझा कि अल्लाह के नबी मेरी बेटी को अपनी बीवी बनाना चाहते हैं, अपने घर में ले जाना चाहते हैं। साहबी ने कहा अरे अल्लाह के नबी ये तो मेरी बड़ी खुशनसीबी की बात है। आपने फरमाया नहीं नहीं, मैं तुम्हारी बेटी से खुद निकाह करना नहीं चाहता, मेरे एक सहाबी है, मैं अपने सहाबी से तुम्हारी बेटी का निकाह करना चाहता हूं। कहा अल्लाह के नबी कौन है? कहा जुलैबीब है। अब सहाबी जानते थे जुलैबीब गरीब भी हैं और बदसूरत भी हैं, चेहरे पर दाग धब्बे भी हैं, ज्यादा खूबसूरत भी नहीं है, और उनकी लड़की बड़ी खूबसूरत थी, बड़ी पढ़ी लिखी थी, बड़ी अच्छी थी। अब लेकिन नबी का हुक्म है, सहाबी इनकार भी नहीं कर सकते। उन्होंने कहा या रसूलल्लाह मैं थोड़ा सा लड़की की मां से मशवरा कर लेता हूं, समझ लेता हूं, उसके बाद में जवाब देता हूं। सहाबी घर आते हैं और घर आने के बाद अपनी बीवी से कहते हैं कि अल्लाह के नबी ने हमारी बेटी के लिए रिश्ता भेजा है। कहा कौन है?
کس کے لیے رشتہ بھیجا ہے؟ کہا جلیبیب کے لیے رشتہ بھیجا ہے. لڑکی کی ماں بھی جانتی تھی جلیبیب غریب آدمی ہے, جلیبیب بدصورت آدمی ہے. لڑکی کی ماں نے فوراً کہا کہ نہیں, ہم جلیبیب کے ساتھ اپنی لڑکی کی شادی تو نہیں کر سکتے. اتنے اچھے اچھے رشتے ہماری لڑکی کے آئے, ہم نے اپنی بیٹی کی شادی کسی اور سے نہیں کرائی, اب ہم اپنی بیٹی کی شادی جلیبیب سے کرائیں گے, ایسا نہیں ہو سکتا. لڑکی کی ماں نے صاف انکار کر دیا. صحابی پلٹ کر کے جانے لگے. لڑکی اندر پردے سے سب سن رہی تھی ماں باپ کی بات چیت. لڑکی اپنے ماں باپ کے پاس آتی ہے, اے میری امی جان, اے میرے ابو جان, ٹھیک ہے آپ کو یہ رشتہ پسند نہیں آیا, آپ کو جلیبیب پسند نہیں آئے, مگر ذرا اس پر بھی تو غور کرو, یہ رشتہ بھیجنے والی ہستی کون ہے؟ یہ رشتہ بھیجا ہے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. کیا آپ اللہ کے نبی کا رشتہ ٹھکرائیں گے؟ میرے ابو جان ایسا نہ کیجیے, آپ میری شادی جلیبیب سے کرا دیجیے. اگر اللہ کے نبی نے یہ رشتہ بھیجا ہے, مجھے امید ہے اللہ اس رشتے کو میرے حق میں برکت والا بنا دے گا. میں اس رشتے پر راضی ہوں. جب میں راضی ہوں تو آپ کو اعتراض نہیں کرنا چاہیے, آپ میری شادی جلیبیب سے کرا دیجیے. حضرت جلیبیب سے شادی کرنے کے لیے تیار ہوگی وہ لڑکی. لڑکی کے والد اللہ کے نبی کے پاس آتے ہیں اور پورا واقعہ سنا دیتے ہیں کہ ہم دونوں میاں بیوی تو تیار نہیں تھے, مگر ہماری بیٹی تیار ہے کیونکہ رشتہ آپ نے بھیجا ہے. اللہ کے نبی نے فوراً دعا کی, اللہم بارک لہا فی عیشہا, اے اللہ اس لڑکی کی زندگی میں تو برکت عطا فرما, ولا تجعل عیشہا کدن کدا, اے اللہ اس کی زندگی میں کبھی پریشانی اور کبھی دشواری نہ آئے. شادی ہو گئی. جلیبیب غریب تھے, مگر غریب ہونا یہ عیب نہیں ہے. انسان اگر غریب ہے لیکن دیندار ہے تو آپ کی بیٹی کی قدر کرے گا اور آپ کی بیٹی کو سخی رکھے گا. اور انسان اگر امیر اور دولت والا ہے لیکن دیندار نہیں ہے تو آپ کی بیٹی کو بہت تکلیف پہنچائے گا. جلیبیب کی شادی ہو گئی اور جلیبیب اپنی بیوی سے بہت محبت کرتے تھے, بڑی محبت کے ساتھ دونوں میاں بیوی رہتے تھے. کچھ دنوں کے بعد ایک غزوہ ہوتا ہے, ایک لڑائی ہوتی ہے, اور اللہ کے رسول کے صحابہ کے ساتھ اس لڑائی کے میدان میں حضرت جلیبیب بھی شامل ہوتے ہیں. لڑائی جب ختم ہو جاتی ہے اور مسلمان اپنے شہیدوں کی لاشوں کو تلاش کرنے لگتے ہیں تو اللہ کے نبی پوچھتے ہیں کہ سب کی لاشیں تو نظر آ رہی ہیں, مجھے میرا جلیبیب نظر نہیں آ رہا ہے, کیا تم لوگوں نے جلیبیب کو دیکھا ہے؟ جب تلاش کیا گیا تو 7 دشمنوں کے بیچ میں 7 لوگوں کو مارنے کے بعد, اکیلے ان سے لڑنے کے بعد اپنی جان اللہ کی راہ میں قربان کرنے والا جلیبیب 7 دشمنوں کے بیچ میں تیروں سے اور تلواروں سے کے زخم سے بھری ہوئی ان کی لاش ملتی ہے. اللہ کے نبی اپنے اس صحابی کی لاش کو اپنے کندھے پر اٹھا کر کے قبر کے پاس لے کے جاتے ہیں. کسی چارپائی پر جلیبیب کو نہیں اٹھایا گیا, نبی نے اپنے کندھے کو جلیبیب کی چارپائی بنایا, اپنے کندھے پر اٹھایا اور قبر میں لے جا کر کے قبر میں اتارا. اور جب قبر میں اتارنے لگے اور آسمان کی طرف آپ نے ہاتھ اٹھائے اور آپ نے فرمایا, اے اللہ میں جلیبیب سے راضی ہوں, اے اللہ تو بھی اس سے راضی ہو جا. صحابہ کہتے ہیں وہ منظر دیکھ کر کے ہمیں اتنی حسرت ہوئی, ہم نے یہاں تک ہمارے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ کاش اس قبر میں ہم ہوتے اور کاش اللہ کے نبی ہمارے بارے میں یہ دعا کر رہے ہوتے. جلیبیب کو دفن کر دیا اللہ کے نبی نے, اور وہ لڑکی اپنے شوہر کے انتقال کے بعد بیوہ ہو گئی. اور بیوہ عورت کے پاس تو عام طور سے روپیے پیسے کی کمی ہوتی ہے, مگر صحابہ کہتے ہیں کہ پورے مدینہ میں ہم نے کسی اور بیوہ کو نہیں دیکھا کہ وہ اللہ کے راستے میں اتنا خرچ کرتی ہو جتنا ہم نے اس عورت کو دیکھا. بیوہ ہونے کے باوجود وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتی تھی. ایک دیندار مرد سے نکاح کرنے کا یہ نتیجہ نکلا, اللہ غیب سے روزی دیتا تھا اور وہ اللہ کی بندی اللہ کی راہ میں خرچ کرتی تھی. میرے پیارے ساتھیوں, رشتے ناطے میں آپ دینداری کو ترجیح دو. لڑکا دیندار ہے, لڑکی دیندار ہے تو باقی چیزوں میں کمپرومائز کر لو. باقی اگر کمزور ہے, مالی اعتبار سے کمزور ہے, روپیے پیسے میں کمزور ہے, یا آپ کے خاندان اور آپ کے اسٹیٹس کے معاملے میں کمزور ہے, لیکن اگر دیندار ہے اور بااخلاق ہے, اللہ کے پیارے نبی کہتے ہیں نکاح کر دو اور دیر مت کرو. اگر تم ایسا کرو گے تو زمین کے اندر فساد پھیلے گا. تو یہ بہت ضروری چیز ہے. اگر ہم اپنے گھر کا ماحول اسلامی بنانا چاہتے ہیں تو ہمیں اپنے گھر میں سب سے پہلے رشتہ ناتا دین کی بنیاد پہ کرنا ہوگا. اور آگے بڑھیے. شادی ہو گئی, اب لڑکی آپ کے گھر میں آتی ہے اور اب اس کے بعد میاں بیوی آپس میں زندگی گزار رہے ہیں. اب ظاہر ہے میاں بیوی کے درمیان محبت بھی ہوگی اور کبھی کبھی جھگڑے بھی ہوں گے. کبھی شوہر کی کوئی بات بیوی کو بری لگی, کبھی بیوی کی کوئی بات شوہر کو بری لگی. اب یہاں اسلام کیا کہتا ہے اس کو بھی آپ ذرا سمجھ لیں. اسلام یہ کہتا ہے الرجال قوامون علی النساء. عورت کو یہ سمجھ لینا چاہیے
کہ مجھے اپنے شوہر کے اوپر حکم نہیں چلانا ہے, مجھے اپنے شوہر کا حکم ماننا ہے. اللہ تعالیٰ نے میرے شوہر کو میرا نگراں بنایا ہے. اگر گھر کو ایک اسکول مان لیا جائے تو اسکول کا پرنسپل جیسے ہوتا ہے ویسے گھر کا پرنسپل مرد ہے, اور مرد کو اللہ نے گھر کا ذمہ دار بنایا ہے. اگر گھر کو ایک گاڑی بنا لیا جائے تو بیوی اس گاڑی پر بیٹھی ہے اور ڈرائیور اس گاڑی کا شوہر ہے. اللہ نے فرمایا کہ ہم نے زندگی میں عورت کے اوپر مرد کو نگراں بنایا ہے, ذمہ دار بنایا ہے. کیوں بنایا؟ کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو مرد کر سکتا ہے, عورت نہیں کر سکتا. اللہ نے مرد کو طاقتور بنایا ہے. رات کے 12 بجے مرد جو ہے وہ گھر سے نکل کر کے کہیں بھی جا سکتا ہے, لیکن عورت نہیں جاتی ہے. عورت نہیں جاتی ہے, عورت کمزور ہے. اور یہ عورت کو مان لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت کے کو ایک جیسا نہیں بنایا ہے. بہت سارا ایسا کام ہے جو عورت ہی کر سکتی ہے, مرد نہیں کر سکتا. اور میں کبھی کبھی ایک بات کہتا ہوں کہ مرد کے شریر میں طاقت ہے لیکن عورت کے آنسو میں طاقت ہے, عورت کے جذبات میں طاقت ہے. عورت اپنے جذبات کے ذریعے وہ کام کر سکتی ہے جو مرد اپنی طاقت سے نہیں کر سکتا. ارے بھائی فرعون کا نام سنا ہے کہ نہیں سنا ہے؟ کیسا آدمی تھا؟ لگ رہا ہے نیند آ رہی ہے آپ لوگوں کو. کیسا آدمی تھا؟ اچھا تھا کہ برا تھا؟ بہت بڑا ظالم تھا فرعون. فرعون کو کسی نے بتا دیا کہ تمہارے دور حکومت میں ایک بچہ پیدا ہونے والا ہے جو آگے چل کر کے تمہاری حکومت کو ختم کر دے گا. فرعون نے آرڈر دے دیا کہ جہاں بھی بچہ پیدا ہو رہا ہے چیک کرو لڑکا ہے کہ لڑکی. اگر لڑکا ہے تو کل ہم, اس کو قتل کر دو, مار ڈالو, اس کو مرڈر کر دو اس کا. اتنا بڑا ظالم تھا فرعون. جب موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے, موسیٰ علیہ السلام کی ماں کا دل دھک دھک کر رہا ہے کہ مجھے تو بیٹا پیدا ہوا ہے, اگر فرعون کو پتا چلے گا تو میرے بیٹے کو مروا ڈالے گا. اللہ نے کہا ہے موسیٰ کی ماں تو پریشان مت ہو, تو اپنے بچے کو دودھ پلا, اور دودھ پلانے کے بعد ایک صندوق میں رکھ کر کے تو پانی میں ڈال دے. غور کرو میری پیاری ماں بہنوں, ایک ماں سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اپنے بچے کو تو پانی میں ڈال دے. موسیٰ کی ماں ظاہر ماں تھی, ماں کا کلیجہ کیسے مانے گا کہ اپنے بچے کو میں پانی میں ڈال دوں؟ مگر اللہ نے موسیٰ کی ماں کے کلیجے کو مضبوط کیا اور انہوں نے اپنے بچے کو دودھ پلایا, اور دودھ پلانے کے بعد ایک صندوق میں رکھ کے پانی میں ڈال دیا. اور جب پانی میں ڈالا تو اپنی بیٹی سے کہا کہ جا تو دیکھ تیرا بھائی کہاں جا رہا ہے. اللہ کے حکم پر تو میں نے عمل کر دیا, لیکن تو دیکھ کہ یہ میرا بیٹا کہاں جا رہا ہے. قرآن کہتا ہے اب موسیٰ پانی کے اندر جا رہے ہیں اور بہن کنارے کنارے سے دیکھ رہی ہے کہ میرا بھائی کہاں جا رہا ہے. اگر آپ کے گھر میں کوئی بہن ہے تو بہن سے محبت کرو میرے بھائی, یہ بڑا پیارا رشتہ ہوتا ہے. اللہ جن کی بہنیں, اللہ ان کی بہنوں کو سلامت رکھے. بھائی بہن کا رشتہ بھی بڑا پیارا ہوتا ہے. بہنوں کو بھائیوں کی اور بھائیوں کو بہنوں کی بڑی فکر ہوتی ہے. موسیٰ کی بہن کنارے کنارے سے دیکھ رہی میرا بھائی کہاں جا رہا ہے. اب یہ صندوق تیرتے تیرتے پانی کے اندر چلتے چلتے فرعون کے محل کے پاس پہنچا. فرعون کی بیوی جن کا نام آسیہ تھا. اچھا آسیہ جب لکھیں گے نا تو اردو میں لکھیں گے جب تو الف سے لکھیں گے, الف مد آ اور چھوٹی سین سے, اور عین سے آسیہ لکھتے ہیں, عین الف زبر آ اور سواد سے لکھیں گے تو اس کے معنی ہو جائے گا نافرمان عورت. تو آسیہ عین سے نہیں ہو سکتا. کسی لڑکی کا نام اگر آپ رکھیں تو آسیہ رکھیں الف سے, آسیہ. انگریزی میں تو سیم رہے گا, ہندی میں تو سیم رہے گا, بنگلہ میں تو سیم رہے گا, مگر اردو میں عین اور سواد کے ساتھ غلط ہو جائے گا اور الف اور سین کے ساتھ صحیح رہے گا. تو حضرت موسیٰ کی جب صندوق پہنچا وہاں پہ تو فرعون کی جو بیوی تھی جن کا نام آسیہ تھا, انہوں نے دیکھا کہ پانی کے اندر صندوق جا رہا ہے. تو انہوں نے اپنی ایک نوکرانی کو بھیجا کہ جاؤ دیکھو کیا ہے صندوق میں. نوکرانی گئی, صندوق کو نکالا, صندوق کو کھولا, اتنا خوبصورت پیارا بچہ, بچے کو لے کے آئی. حضرت آسیہ نے جو فرعون کی بیوی تھی انہوں نے بچے کو گود میں لیا اور اپنے شوہر کے پاس فرعون کے پاس آئی. فرعون تو ایسے ہی بچوں سے ڈرتا تھا. جب سے اس کو کسی نے بتا دیا تھا کہ تیرے دور حکومت میں کوئی بچہ پیدا ہوگا جو آگے چل کر کے تجھے قتل کرے گا, تیری حکومت کے ختم کرنے کا سبب بنے گا, تبھی سے وہ ڈرا ہوا تھا. اس نے دیکھا کہ میری بیوی بچہ لے کے چلی آئی. وہ آرڈر دینے والا تھا کہ اس کو بھی قتل کر دیا جائے, لیکن فرعون کی بیوی نے کہا لا تقتلوه عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا. کہنے لگی اے میرے سرتاج, اے میرے شوہر, اس بچے کو آپ قتل نہ کروائیے, یہ کتنا پیارا بچہ ہے, یہ بچہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑے گا, یہ ہمیں فائدہ پہنچائے گا. یہ ہو سکتا ہے کہ ہم اس کو اپنا بیٹا بنا لیں, ہمیں اللہ نے, ہم بے اولاد ہیں, ہم اس کو اولاد بنا لیں. فرعون اتنا بڑا ظالم تھا, مگر بیوی نے جب یہ بات اس کے سامنے رکھی تو پتھر دل فرعون بھی موم بن گیا اور اس نے کہا ٹھیک ہے, بیوی کی بات مان گیا. یہ عورت کی طاقت ہے. عورت اگر چاہے تو فرعون جیسے پتھر دل کو بھی موم بنا سکتی ہے. یہ الگ بات ہے کہ فرعون اتنا بڑا ظالم تھا مگر بیوی کے آگے موم بن گیا. اور آج بعض شوہر
तो फिरौन से भी बड़े जालिम होते हैं जो बीवी से कायदे से बात तक नहीं करते। मेरे भाई, ये जो मियां बीवी का रिश्ता है, ये कोई नौकर और आका का रिश्ता नहीं है। शौहर कभी ये ना समझे कि मैं मालिक हूं और मेरी बीवी मेरी नौकरानी है। शौहर थक के आया, बीवी से कहा चल मेरे पैर में मालिश कर। बीवी बेचारी दिन भर की थकी है, किचन में काम किया उसने, घर की सफाई की, कपड़े धोए, सारे काम किए। बीवी बेचारी वो ये कहने का कभी हक नहीं रखती कि मेरे पैर में आज बहुत दर्द हो रहा है, आज कोई मेरे पैर में भी तेल लगा दे। वो तो नौकरानी है, शौहर तो आका है। माफ कीजिए, अगर आपने ये रिश्ता घर में बनाया है, ये मेरे नबी की तालीम के खिलाफ है, ये इस्लाम की तालीम के खिलाफ है। बीवी आपकी नौकरानी नहीं है और आप उसके मालिक नहीं हैं। बीवी महबूबा होती है और आप उसके चाहने वाले होते हैं। इन दोनों के दरमियान, शौहर और बीवी के दरमियान मोहब्बत का रिश्ता होना चाहिए। नौकरानी और मालिक का रिश्ता नहीं होना चाहिए। अगर आप कभी बीवी के काम आ जाएं, कभी आप संडे है, घर में छुट्टी है, अगर आपने घर की सफाई में कुछ बीवी का हाथ बटा दिया तो आप छोटे नहीं हो जाएंगे, आपकी नाक नहीं कट जाएगी। अल्लाह के प्यारे नबी, इस कायनात के सबसे अजीम इंसान, अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने घर में होते थे, अम्मा आयशा फरमाती हैं, काना यहलुबु शातहू, अपनी बकरी का दूध खुद धो लेते थे आप। वह यकली सौबहू, अपने कपड़े में बटन वगैरह लगाना होता था आप खुद लगा लेते थे, और अपने जरूरी काम आप खुद कर लेते थे, और आप अपने घर वालों के कामों में सपोर्ट करते थे। मेरे प्यारे साथियों, इस रिश्ते की यही खासियत है, इसको मोहब्बत के साथ आप चलाइए। और अगर कभी ऊंच नीच हो जाए तो फौरन तलाक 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 कह करके जो रिश्ता तोड़ दिया जाता है, ये बहुत बड़ी जहालत है और इस्लाम के खिलाफ है। अरे तलाक तो बहुत बात की बात है, इस्लाम तो ये कहता है कि अगर आपको बीवी की कोई बात बुरी लगती है तो अकेले में बैठ करके सोचो कि बीवी ने आज खाना खराब बनाया है, आज उसने कपड़े पर प्रेस रख करके कपड़े को जला डाला है, लेकिन कम से कम तुम्हारे बच्चों की अच्छी परवरिश तो कर रही है, कम से कम वो बेहयाई और बेपर्दगी तो नहीं कर रही है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, ला यफरक मोमिनुन मोमिनतन इन करिया मिना खुलकन रज़िया मिना, खबरदार कोई मर्द अपनी औरत से अलग ना हो, अपनी बीवी से अलग ना हो और तलाक न दे और बीवी को अलग ना करे। अगर उसको बीवी की कोई बात बुरी लगती है तो जरूर कोई ना कोई बात अच्छी लगेगी। तो इस रिश्ते की नजाकत को समझिए। अपनी माँ बहनों से भी कहना चाहूंगा, अपने भाइयों से भी कहना चाहूंगा कि आप एक आइडियल शौहर बने, एक आइडियल बीवी बने। हम देखते हैं बाज लोगों को कि समाज के लिए बहुत अच्छे होते हैं, लोगों से बहुत मुस्कुरा के मिलते हैं, मगर जब घर में जाते हैं तो बीवी बच्चों के साथ बड़ा खराब उनका रवैया होता है, बड़ा रूखा उनका तरीका होता है। माफ कीजिए, कोई अच्छी चीज नहीं है। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, खैरुकुम li अहलिही व अना खैरुकुम li अहली। ओ लोगों, तुम में सबसे अच्छा इंसान वो है जो अपने परिवार के लिए अच्छा हो, और मैं तुम्हें अपने परिवार के लिए सबसे अच्छा